Auzu billahi minash shaitanir rajim. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो रिस्क के हवाले से है। रिस्क को लेकर आजकल हर शख्स परेशान है। ऐसा क्या किया जाए कि रिस्क की जो परेशानी है, जो रोज़गार को लेकर परेशानी है, बाज़ औक़ात ऐसे भी मामलात होते हैं कि रिस्क घर में आ रहा होता है, रिस्क में बरकत नहीं होती। बाज़ औक़ात ऐसे भी मामलात होते हैं कि घर में खाने वाले माशाअल्लाह ज़्यादा हैं, लेकिन कमाने वालों की तादाद अफ़सोस के साथ कम होती है। इस तरह के भी मामलात होते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि रिस्क बहुत ज़्यादा आ रहा है, रिस्क में बरकत नहीं है, अख़राजात ज़्यादा हो रहे हैं। इस तरह के तमाम मामलात और कुछ मामलात ऐसे भी होते हैं, ये भी बताती चलूँ कि जहाँ पे खुदा न ख़ास्ता रिस्क है ही नहीं, जहाँ पे रिस्क को लेकर शदीद परेशानी है, रोज़गार नहीं है। रोज़गार अगर है तो वो चल नहीं रहा, कारोबार ठप हो गए हैं, कारोबार बिल्कुल बंद होने के दहाने पे हैं। तो ऐसे तमाम मामलात के लिए आप ऐसा वजीफ़ा ज़रूर करें जो गैब से आपके लिए रिस्क को खींच कर लेकर आता हो। हम या रज़ाक़ू को लेकर एक वजीफ़ा करने जा रहे हैं और ये वजीफ़ा आप करोगे तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आप देखेंगे कि आपके रिस्क में किस तरीके से इजाफ़ा हुआ है और किस तरीके से आपके रिस्क में बरकतें आ रही हैं, किस तरीके से आपके ठप हुए हुए कारोबार चलने लगे हैं, किस तरीके से आपके रिस्क में ग़ाइबाना तरीके से रहमतें हो रही हैं, रहमतें उतर रही हैं आप पे। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है ना, रिस्क आ रहा है, कमाइयाँ आ रही हैं घर में, लेकिन जैसे ही कमाइयाँ आ रही हैं, उन कमाइयों का आधे से ज़्यादा हिस्सा दवाइयों की नज़र हो रहा है, अस्पतालों की नज़र हो रहा है, बीमारियों की नज़र हो रहा है, परेशानियों की नज़र हो रहा है, हादसात की नज़र हो रहा है। ये भी एक बड़ी परेशानी होती है। आज हम आपके लिए वो अमल लेकर आए हैं जो आपके रिस्क में इजाफा भी करेगा, आपके रिस्क में बरकत भी डालेगा, आपके रिस्क में खैर भी डालेगा। बड़ा ही खूबसूरत वजीफ़ा है और बड़ा ही आसान वजीफ़ा है। थोड़ा सा आपने ये 7 जुमेरातों का अमल है और कैसे करना है, या रज़ाक़ू को कैसे पढ़ना है, तो अब आप ये अच्छे तरीके से समझ लें। 7 जुमेरातों का अमल है, लेकिन ये कि आप छोटा सा अमल है, घबराने की इसमें कोई बात नहीं है। आपने क्या करना है कि थोड़े से चावल ले लें, आध पाव ले लें, बिल्कुल एक आधी प्याली ले लें, इतना ही ले लें कि कोई किसी एक गरीब शख्स का खाना बन जाए, यानी 1 प्लेट चावल बन जाए। आधी प्याली चावल ले लें, कच्चे चावल ले लें। अब उसको हमने पकाना है, ठीक है। या फिर ऐसा भी कर सकते हैं, एक और आपको हल बता दूं कि ऐसा भी कर सकते हैं कि आप घर के जो चावल पका रहे हैं, हर जुमेरात अपने घर में, अगर आप अपने कुछ घर ऐसे होते हैं जहाँ पे वो चावल बहुत ज़्यादा पक रहे हैं, तो आप मुख्तस कर लें कि जुमेरात के दिन लाजमी घर में चावल ही हमने पकाने हैं। बुध को भी बनाने हैं, जुमे को भी बनाने हैं, तो फिर क्यों ना वही हम प्रोग्राम, वही प्लान आप जुमेरात के दिन का बना लिया करें। घर में चावल तो पक ही रहे हैं। अब वो जो चावल पके हैं उनके ऊपर आपने 11 बार या रज़ाक़ू पढ़ना है, या रज़ाक़ू 11 बार पढ़ना है। अव्वल आखिर 11 बार दुरूद पाक ज़रूर पढ़ना। अब वो जो चावल पके हुए हैं तो उन चावलों के ऊपर आप दम कर दें, ठीक है जी। ये पढ़कर आपने दम कर दिया, फूंक मार दी, और ये अमल आपने 7 जुमरातों तक करना है। अब ये जो आपने दम किया है, फूंक मारी है, ये जो आप चावल होंगे, इसमें से 1 प्लेट निकाल लें, थोड़े से निकाल लें, जितना आप देना चाहें, जितना किसी बंदे को आप दे रहे हैं, किसी गरीब को दे दें। एक मांगने वाले गली में फिर रहे होते हैं, उस शख्स को खाना खिला दें, चाहे वो आपके पास ही बैठ के खा ले, गली में ही खा ले, चाहे वो साथ ले जाए, आपकी तरफ से मंजूर हो गया है तो आप उस शख्स को दे दें, फ़कीर को दे दें यानी, या फिर आप परिंदों को डाल दें। यही 1 प्लेट चावल परिंदों को डाल दें, जहां आपको लगता है कि इस तरफ ज़्यादा परिंदे आते हैं। कुछ छतें ऊंची होती हैं, उस पे ज़्यादा परिंदे आते हैं, कुछ छतें ऊंची नहीं होती, उन पे कम परिंदे आ रहे होते हैं। तो ऐसी कोशिश करें कि मुंह लगे, जिसको हम खिला रहे हैं कोशिश करें कि वो शख्स ये खा ले, वो जान ये खा ले, चाहे वो परिंदे की है चाहे इंसान की है, वो जान ये खा ले। तो अगर ये, अब ये तो आपने, मैंने आपको शामिल का अमल बताया था कि घर के जो आप चावल बना रहे हैं उसी में से 1 प्लेट निकाल लें।
بعض اوقات کچھ گھر ایسے ہوتے ہیں جن میں چاول کم بن رہے ہوتے ہیں کچھ کسی بھی وجہ سے، تو پھر آپ اس ایسی صورتحال میں یہ کر لیں کہ آدھی پیالی لے لیں۔ آدھی پیالی کتنے کی؟ 20 روپے کے چاولوں کی بن جائے گی، 30 روپے کے چاولوں کی کچے چاول لے لیں 20 روپے کے، وہ اس کو اب آپ نے ایک پلیٹ بنا لیں، پکا لیں۔ اور یا پھر اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے اور اس ایک شخص کو کھلا دیں، یا پھر اوپر پرندوں کو ڈال دیں، معصوم پرندوں کو کھلا دیں۔ یا اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے کہ 20 روپے کے چاول بھی نہیں کچے لینے، تو پھر آپ ایسا کریں کہ اس کو گھر کی ایک روٹی لے لیں، ایک روٹی لے کر یا رضاکو اس کے اوپر 11 بار پڑھ لیں، دم کر دیں۔ ایک روٹی اب چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اس کے کر کے یا پرندوں کو ڈال دیں، یا اول آخر 11 بار درود پاک بھی ہے، اب یا پرندوں کو ڈال دیں یا کسی غریب کو کھلا دیں وہ ایک روٹی۔ یہ چاولوں سے بھی زیادہ اور آسان اور اچھا عمل ہے۔ اب ایک روٹی آپ نے یا کسی فقیر کو کھلا دی یا کسی اوپر معصوم پرندوں کو کھلا دی۔ اب یہ عمل اب آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے آپ نے کیا روٹی والا عمل کرنا ہے یا چاول والا کرنا ہے۔ دونوں عمل آپ کر سکتے ہیں جس میں آپ کو آسانی لگے، لیکن یہ عمل بلا ناغہ کرنا ہے، 7 جمعراتوں تک کرنا ہے۔ عمل کی احتیاط آپ کو بتا دوں کہ آپ نے جو شخص کچھ وظائف ایسے ہوتے ہیں، کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں جس میں جو شخص کر رہا ہے اسی نے کرنا ہے، موسٹلی 98% ایسے ہی ہوتے ہیں۔ لیکن یہ عمل وہ ہے کہ یہ پکانے والا عمل ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، آسان سا عمل ہے۔ تو آپ نے یہ گھر کا کوئی بھی شخص پکا سکتا ہے، یعنی آج کسی بڑی بیٹی نے پکایا ہے تو کل چھوٹی بیٹی، اگلی جمعرات چھوٹی بیٹی بھی پکا سکتی ہے۔ پکانے والا گھر کا کوئی فرد، گھر کا کوئی بھی فرد پکا سکتا ہے، مائیں، بہنیں، بیوی، بیٹیاں یا گھر کے مرد حضرات، کوئی بھی شخص پکا سکتے ہیں۔ پکانے کا طریقہ کار پکا کر جو پڑھائی ہے وہ طریقہ کار ایک ہی ہے، سیم ہے، چاہے وہ مرد پڑھ رہے ہیں، چاہے وہ عورتیں پڑھ رہی ہیں، چاہے وہ ایک جمعرات گھر کے ایک شخص نے پڑھا، دوسری جمعرات گھر کے اسی گھر کے دوسرے شخص نے وہ عمل کر رہے ہیں، تو کسی بھی وجہ سے پہلے جمعرات والا شخص نہیں کر سکا تو پھر آپ کوئی بھی کر سکتا ہے۔ یہ عمل آسانی ہے اس عمل میں بہت، اور یقین کریں یہ عمل کرنے والوں کے گھر میں 7 جمعراتوں کا جب عمل یہ مکمل ہو جاتا ہے تو آپ کو تیسری سے چوتھی جمعرات میں ہی اپنے گھر میں آنے والے رزق میں اضافہ محسوس ہونے لگے گا، برکت محسوس ہونے لگے گی، رزق میں رحمتیں محسوس ہونے لگے گی کہ جیسے ہمیں رحمتیں مل رہی ہیں، آپ کو خود فرق محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور انشاءاللہ العزیز جس طرح بنی اسرائیل پہ من و سلویٰ نازل ہوا تھا، اسی طریقے سے غائب سے من و سلویٰ نازل ہوا تھا، اسی طریقے سے اللہ پاک کی ذات وہ بڑی رحم والی ہے، بڑی ہی برکتوں والی ہے، رحمتوں والی ہے۔ اللہ پاک کی ذات سے ہمیشہ اچھے کی امید رکھے، جیسا اللہ پاک سے گمان رکھتے ہیں ویسے ہی اللہ پاک ہمیں ہمارے گمان کے عین مطابق کرتا ہے۔ اللہ پاک سے اچھا گمان رکھیں، آپ کے ساتھ اچھا ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ کوشش کرنا آپ کا کام ہے، اور باقی جو ہے کوشش میں رنگ لانا اللہ تعالیٰ کی رحمتوں پہ بھروسہ کا کام ہے۔ اللہ کی رحمت پہ جتنا آپ کا بھروسہ اور اعتقاد مضبوط ہوگا، آپ کی اللہ پاک کی رحمتیں آپ کی طرف اسی طرح متوجہ ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو، عمل اگر پسند آ گیا ہو، عمل اگر آسان لگا ہو، سمجھ آ گیا ہو، تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ چینل پہ اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے جائیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔